बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ततीर अखलाक के हवाले से हम रियाज़ुस सालिहीन का मुताला कर रहे हैं। हदीस के अल्फाज ये हैं, वअन उसामा बिन ज़ैद बिन हारिसा मौला रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहिब्बिही वब्न हिब्बिही रज़ियल्लाहु अन्हुमा काला अरसलत बिन्तुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन नबनी कदिस्तुज़िरा फशहदना फ़अरसला युक़रिउस्सलाम व यक़ूलु इन्ना लिल्लाहि मा अख़ज़ व लहू मा आता व कुल्लु शैइन इंदहु बिअजलिन मुसम्मा फलतस्बिर वलतहतसिब फ़अरसलत इलैहि तुक़सिमु अलैहि लयातियन्नहा फ़काम व माअहु साद बिन उबादा व मुआज़ बिन जबल व उबय बिन काब व ज़ैद बिन साबित व रिजालुन रज़ियल्लाहु अन्हुम फ़रुफ़िअ इला रसूलिल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अस्सबी फ़अक़दहु फ़ी हिजरिही व नफ़्सुहु तक़ाक़ा फ़फ़ाज़त ऐनाहु फ़क़ाल साद बिन उबादा या रसूलल्लाह मा हाज़ा फ़क़ाल हाज़िही रहमतुन जअलहल्लाहु फ़ी क़ुलूबि इबादिही व फ़ी रिवायतिन फ़ी क़ुलूबि मन शाअ मिन इबादिही व इन्नमा यरहमुल्लाहु मिन इबादिही रुहमा मुत्तफ़क़ुन अलैह। हदीस का तर्जुमा यूँ है जी, उसामा बिन ज़ैद बिन हारिसा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो आज़ाद करदा ग़ुलाम के बेटे थे और आपके बड़े पसंदीदा शख्सियत थे, वो फरमाते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की साहबजादी ने आपकी तरफ पैगाम भेजा, इन नबनी कदिस्तुज़िरा, मेरा बेटा जो है वो करीबुल मर्ग है, यानी बच्चा था वो छोटा। कदिस्तुज़िरा फशहदना, तो आप हमारे पास आए, यानी बच्चा जो था वो जान कुनी की हालत में था, सांस उसकी उखड़ रही थी। तो उन्होंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कहा कि आप आएँ। फ़अरसला युक़रिउस्सलाम, तो आपने पैगाम भेजा और साथ सलाम भेजा उन्हें। व यक़ूलु, और ये कहा कि इन्ना लिल्लाहि मा अख़ज़ व लहू मा आता, अल्लाह ही का है जो उसने अता किया और जो उसने ले लिया, यानी जो वो लेता है वो भी खुदाई का है और जो वो अता करता है वो भी खुदाई का होता है। व कुल्लु शैइन इंदहु बिअजलिन मुसम्मा, और उसके नज़दीक हर चीज़ जो है वो एक मुकर्रर मुद्दत तक के लिए होती है, यानी बाकायदा प्लान्ड है, एक टाइम तय होता है कि भाई ये अगर ये मामला लें, एक बच्चा है, इसकी इतनी ज़िंदगी है और इसको फ़लाँ वक्त दुनिया से चले जाना है। फलतस्बिर वलतहतसिब, तो उसे चाहिए, यानी अपनी बेटी को पैगाम भेजा कि तुम्हें चाहिए कि तुम सब्र करो और अल्लाह से अजर की उम्मीद रखो। ये जो अल्फाज ना, तुम सब्र करो और अल्लाह से अजर की उम्मीद रखो, ये जुड़े हुए हैं कि ऐसे ही नहीं सब्र करने का कहा गया, बहुत बड़ी उम्मीद है जो इसके साथ बंधी हुई है। सब्र करो और उम्मीद रखो, खुदा से अजर की उम्मीद रखो। फ़अरसलत इलैहि तुक़सिमु अलैहि लयातियन्नहा, तो जो बेटी थी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, उन्होंने कसम देकर कहा कि आप ज़रूरी मेरे पास आएँ, यानी कि वो उन्होंने दोबारा कहा कि नहीं अब मेरे पास आएँ। फ़काम, तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उठे जाने के लिए। व माअहु साद बिन उबादा, और उनके साथ साद बिन उबादा थे, और वह मुआज़ बिन जबल, और मुआज़ बिन जबल थे, वह उबय बिन काब, और उबय बिन काब थे, व ज़ैद बिन साबित, और ज़ैद बिन साबित थे, व रिजालुन रज़ियल्लाहु अन्हुम, और कुछ और लोग भी थे रज़ियल्लाहु अन्हुम। फ़रुफ़िअ इला रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अस्सबी, तो वो बच्चा जो था वह नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दिया गया, आपको पकड़ाया गया बच्चा। फ़अक़दहु फ़ी हिजरिही, तो आपने उसे अपनी गोद में बिठा लिया। व नफ़्सुहु तक़ाक़ा, और उसकी जो सांस थी वो उखड़ रही थी, उसकी जान मुस्तरिब थी, यानी निकलने को थी।
फफादत ना हो, तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आँखों से आंसू बहने लग पड़े। फ़काला साद, तो ये साद बिन उबादा जो थे, उन्होंने कहा या रसूल अल्लाह मा हाज़ा, ये क्या बात है, यानी आप ये जो रो पड़े हैं ये क्या बात है। फ़काला, तो आपने कहा हादिही रहमतुन, ये अल्लाह की रहमत है, जाअलहल्लाहु तआला फ़ी क़ुलूबि इबादिही, जो अल्लाह ताला ने अपने बंदों के दिलों में पैदा की है। यानी रहमत का जज्बा है, जो ये जो आंसू तुम देख रहे हो ये रहमत का जज्बा है जो ज़ाहिर हो रहा है, और वो रहमत जो कि अल्लाह ने अपने बंदों के दिलों में पैदा की है। फ़ी रिवायत, और एक दूसरी रिवायत के अल्फाज यूँ हैं, फ़ी क़ुलूब मन शाअ मिन इबादिही, यानी उन लोगों के दिलों में ये चीज़ होती है जिनके बारे में अल्लाह ने चाहा कि उनके अंदर रहमत हो और वो इस तरह ज़ाहिर हो। व इन्नमा यरहमुल्लाहु मिन इबादिही रहमा, और बेशक अल्लाह ताला अपने बंदों में से रहम करने वालों ही पर रहम करता है। मुत्तफ़क़ अलैह हदीस है। इसमें चंद चीज़ें हैं जी जिनको हम देखते हैं कि एक बात तो ये है कि बच्चा बीमार हो गया नबी की बेटी का, और वो इतना बीमार हुआ कि बिल्कुल छोटा सा बच्चा था, एग्जैक्ट उम्र का मैं नहीं कह सकता, लेकिन बहरहाल जो है छोटा बच्चा ही है, जिसे उन्होंने पकड़ाया तो गोद में आपने बिठा लिया उसको, तो सांस उसकी उखड़ रही थी। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये देख कर आपकी आंखों में आंसू आ गए। ये मामला कि ये क्या चीज़ है कि इस तरह बच्चा जो है वो उसकी जान निकल रही है, नबी का नवासा है, जान उसकी निकल रही है, सांस उखड़ रही है, सांस उखड़ती बड़ी तकलीफ़ होती है, वो तकलीफ़ ही का तो इजहार है जो कहा गया ना कदिस तो हजरा, कि उसकी जान उखड़ रही थी, यानी जान बेताब थी बाहर निकलने को। तो आपके आंखों में आंसू आ गए। अब ये सवाल जो उन्होंने किया साद बिन उबादा, इसको अलग से देखते हैं। पहले हम ये देखते हैं कि ये वाक़यात इस तरह के क्यों होते हैं कि छोटे छोटे बच्चे जो हैं वाकई इंतकाल कर जाते हैं, और ये नबी का नवासा है, नबी के साथ एक ताल्लुक़, ज़ाहिर है बड़ी बात है, नबी के साथ ताल्लुक़ बड़ी खुशनसीबी है। तो अल्लाह ताला अपने नबी पर तो उसका बड़ा रहम है, बड़ा फ़ज़ल है, तकालीफ़ उन पर भी आई हैं, मुश्किलात उन पर भी आई हैं, लेकिन नबी ज़ाहिर अक़ल बालिग़ हैं, एक मतलब है ताकत में है, ये तो बच्चा छोटा सा है, इसकी सांस उखड़ रही है, ऐसा क्यों होता है। और ये कोई एक वाक़या नहीं, दुनिया भर में सैकड़ों वाक़यात होते हैं, बहुत तकलीफ़ में बच्चे होते हैं, वो तकलीफ़ बहुत अरसा भी चलती है, एक्सीडेंट भी हो जाते हैं, बीमारियाँ भी बहुत ऐसी तकलीफ़ दे बीमारियाँ लग जाती हैं। तो ये पहलू कि ऐसा क्यों है, इसको हम देखते हैं पहले कि ये वाक़या वैसे खुदा ने कायनात में रखा क्यों है। अल्लाह ताला ने ये दुनिया आजमाइश के लिए बनाई है, ये इसके वाले से बुनियादी तौर पर दीन का मुकदमा जो है उसके बुनियादी नुकात में से है कि इस कायनात का एक खुदा है, उसने इसको तख्लीक किया है, इंसान को एक बाकायदा एक मकसद की खातिर पैदा किया गया है, इंसान की आजमाइश में मकसद आजमाइश है, और उस आजमाइश की खातिर ही इस कायनात को डिज़ाइन किया गया है। ये बाकायदा ये बता दिया कि इंसान को जांचने के लिए ये कायनात बनाई गई है, कायनात बनाई है कि ना दुनिया नहीं, कायनात बनाई गई है। सूरह हूद में के अल्फाज हैं ये। तो इसका नक्शा इस तरह का है कि यहाँ पर जब आजमाइश है तो फिर मुश्किलात आती हैं, रुकावटें आती हैं, बंदा परखा जाता है, उसका खरा और खोटा वो मालूम किया जाता है। तो खुदा ने जो कानून रखा है, जो तरीक़ा रखा है, ज़ाहिर है कि वो उसमें अपना आप तो वो बिल्कुल ज़ाहिर नहीं करता, और मामला सारे का सारा ईमान बिल गैब पर रखा है कि जो असल हकीकत है वो पसे पर्दा है, वो हमें हवास से दिखाई नहीं देती, न आँखों से दिखाई देती है, न कानों से सुनाई देती है, न हवास से महसूस होती है, किसी तरह भी किसी पहले से भी महसूस नहीं होती। और ये लगता है कायनात ये खुद ही चल रही है, इसके अंदर वाक़यात इसी तरह हो रहे हैं, या ये अंधाधुंध चल रही है, इस तरह का एक ख्याल हो सकता है कि बंदा इसको देखे, कभी पीछे कोई शऊर बाकायदा दिखाई नहीं देता, हिस्सी तौर पर महसूस नहीं होता। सोचे तो बेशक आदमी
الگ بات ہے کہ وہ کیا کہے گا، لیکن یہ ہے کہ ویسے اگر دیکھا جائے کہ بھئی یہ کام کرنے والا کون ہے، اس کی اصل جڑ جو ہے، بنیاد یہ کہاں ہے، نہیں وہ نہیں پتہ چلتا، محسوس نہیں ہوتی، بس ہو گیا اس طرح، بس ہو جاتے اس طرح۔ تو خدا نے جب یہ آزمائش کا فیصلہ کیا ہے تو پھر جو پردہ ہے، غیب کا پردہ، اسے ہم کہتے ہیں اسباب کا پردہ، اسباب کے پردے میں یہ سارا معاملہ ہو رہا ہے۔ کوئی چیز خدا نے ایسی ظاہر نہیں کی کہ جس سے اسباب کے پردے میں کوئی ذرا سا سوراخ بھی ہو، ذرا سی دراڑ بھی ہو کہ جھانک کے دیکھا جا سکے اچھا یہ خاص معاملہ ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے جو قانون بنایا وہ چل رہا ہے۔ بیماری آئے گی، بڑے پر بھی آئے گی، بوڑھے پر بھی آئے گی، جوان پہ بھی آئے گی، بچے پہ بھی آئے گی، موت آئے گی تو سب کو آئے گی، تکلیف ہوگی تو سب کو ہوگی، اور اسی طرح معاملات جو ہیں، مشکلات آئیں گی ہر ایک کو آئیں گی، خوشیاں ملیں گی ہر ایک کو ملیں گی، اور یہ معاملہ ایک طرح کا چلایا تو کوئی فرق نہیں کیا۔ اگر خدا ایسا کرتا کہ بچوں کے لیے کوئی خاص ہوتا کہ نہیں، بچوں کو یہاں تکلیف نہیں دی جاتی، جب تک انسان بچہ ہوتا ہے تو وہ ہر آفت سے بچا رہتا ہے، پھر جب وہ بڑا ہوتا ہے، شعور کی عمر کو پہنچتا ہے، تب اس پر آفتیں آنی شروع ہوتی ہیں، مشکلات آنی شروع ہوتی ہیں، تب اس کے مسائل۔ تو یہ معاملہ جو تھا کہ خدا کے قانون عمومی نہ رہتا، خصوصی ہو جاتا، تو پھر وہ آدمی کہہ سکتا تھا کہ یہ چیز جو ہے یہ حتمی طور پر ہمیں بتا رہی ہے کہ معاملہ جو ہے نا کچھ خاص نوعیت کا ہے، نشاندہی کر رہی ہے، اس پردے کے پیچھے کسی کے موجود ہونے کی نشاندہی کر رہی ہے۔ تو یہ اللہ تعالیٰ نے ایسا کیا کہ نہیں، بالکل نہیں بتایا۔ اپنے آپ کو اگر اس نے چھپانے کا ارادہ کیا تو بالکل چھپا لیا، اور معاملات کو اسباب کے پردے میں کر دیا، تو اسباب کے پردے میں کہیں بھی ایسی دراڑ نہیں کہ انسان اس سے کچھ جھانک سکے کہ پیچھے کیا معاملہ ہے۔ یہ تو آزمائش کے قانون کو ایک جامع بنانے کے لیے، ایک مکمل شکل دینے کے لیے لازمی تھا کہ بچوں پر بھی آزمائشیں آتی یا تکالیف آتی اور بڑوں پر بھی آتی، اس میں فرق نہیں ہو سکتا تھا۔ یہ مسئلہ تو یوں ہے۔ اس کے بعد دوسرا پوائنٹ جو اس میں ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو کہا، وہ ظاہر ہے کہ جو اس چیپٹر سے متعلق بات ہے کہ بچے کی اگر وفات ہے تو بے شک کائنات میں چیزیں جو ہیں وہ ایک مقررہ مدت تک کے لیے ہوتی ہیں، اور اس کے بعد یہ خدا کی عطا ہے جو اس نے ہمیں دی ہے، اولاد ہو یا اور چیزیں ہوں، مختلف معاملات ہوں، جو بھی اللہ نے ہمیں خیر دیا ہوا ہے، یہ اس کی طرف سے اس کا فضل ہے، اس کا کرم ہے۔ تو یہ اس کا فضل اور کرم جو ہے یہ اس نے مقررہ مدت تک کے لیے کیا ہے، طے شدہ ہے، اور اب اگر اس نے لے لیا ہے تو تم اس پہ صبر کرو اور اجر کی امید رکھو۔ یہ اجر کی امید جو اصل مسئلہ ہے، مشکلات تو یہاں آنی ہے، آزمائش کی دنیا ہے، یہاں تو یہ لازماً ہونا ہے، اگر ایسا ہوا ہے تو اجر کی امید رکھو تاکہ اصل معاملے میں کامیابی رہے، کیونکہ یہ دنیا تو عارضی ہے اور یہ تو ختم ہو جانی ہے۔ آگے انہوں نے جو کہا کہ نہیں آپ ضرور آئیں، وہ ٹھیک ہے، وہ ایک بیٹی کا تقاضا ہے کہ باپ سے وہ ایک تسلی پائیں گی ان کے آنے سے۔ جو واقعہ ہو رہا ہے وہ تو ہو ہی رہا ہے، وہ تو ویسے ہی ہونا تھا، اس میں تو نہیں ایسا یہ توقع نہیں تھی کہ آپ آئیں گے تو بچہ بچ جائے گا، اس لیے نہیں پہلو، لیکن ایک تسلی کی خاطر کہا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ یہ پہلو جو ہے سعد بن عبادہ کو حیرانی ہوئی کہ آپ تو بڑے بہادر آدمی ہیں، اور آپ تو ظاہر ہے کہ ایک مطلب اللہ کے رسول تھے، یہ پہلو تو خصوصی خدا کا عطا تھی آپ پر، آپ کی شخصیت بھی ایک مضبوط شخصیت تھی، وہ آپ کی لیڈرشپ سے واضح تھی کہ جس طرح آپ نے لیڈ کیا ہے صحابہ کو، اس میں کمال درجے کی بہادری اور کمال درجے کی ذہانت، سمجھداری اور مضبوطی کردار کی، وہ سب چیزیں نمایاں ہیں، بلکہ ایسی نمایاں ہیں کہ بندہ حیران ہو جاتے ہیں۔ انہیں حیرانی ہوئی کہ اتنا طاقتور آدمی، اتنا مضبوط آدمی اور آنکھوں میں آنسو، ایسا کیوں ہے؟ تو انہوں نے پوچھا تو فرمایا کہ یہ تو اللہ کی وہ رحمت ہے جو اس نے اپنے بندوں کے دلوں میں رکھی ہے، تو وہ رحمت جو ہے وہ کسی کو تکلیف میں جب دیکھتا ہے انسان تو وہ آنکھوں سے چھلک پڑتی ہے، آنسو بن کر چھلک پڑتی ہے۔ یہ تو وہ معاملہ ہے، یعنی آپ نے کہا کہ اس کو
کمزوری نہیں کہا جائے گا، اور یہ یا کوئی اور نقص والا پہلو نہیں ہے، یہ تو ایک خوبی ہے کہ جو انسان سے ظاہر ہوتی ہے، اور ہم خدا کے فیصلوں پر راضی اور اس پر قائم ہوتے ہیں، تبھی ہم یہ کہیں گے کہ بھئی پہ صبر کرو اور اللہ سے اجر کی امید رکھو۔ یہ وہی بات ہے جو ہمیں اس کلمے میں سکھائی گئی ہے، ان للہ و انا الیہ راجعون، ہم اللہ ہی کے لیے ہیں، جو بھی تکلیف آتی ہے تو ہم تو اللہ کی مخلوق ہیں، خدا کے لیے ہیں، ان للہ و انا الیہ راجعون، اسی طرف پلٹنا ہے۔ یعنی کہ وفات سے بڑی تو واقعہ کو نہیں ہوتا انسان کی زندگی میں، تو یہ واقعہ جب ہوا تو ٹھیک ہے، ہم تو پہلے ہم یہاں تھے تو خدا کے تھے، اور جا رہے ہیں تو خدا کے پاس جا رہے ہیں۔ تو یہ حدیث جو ہے یہ ہمیں بتاتی ہے کہ بڑے سے بڑا واقعہ انبیاء کی اولاد کے ساتھ بھی، خود انبیاء کے ساتھ بھی جو ہوئے ہیں، تو اس پر معاملہ یہی ہے کہ صبر کیا جائے اور اجر کی امید رکھی جائے۔ یہی سبق ہے جو ہمیں دیا گیا ہے، اور یہی وہ سبق ہے جو انسان کے لیے، یہ مومن کے لیے، مومن انسان کے لیے خوشخبری کا باعث ہے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔